मोहतरम हाजरीन, नाजरीन, तलबा व तालिबात, मैं मोइनुद्दीन शाहीन, एसोसिएट प्रोफेसर शोबाई उर्दू, सम्राट पृथ्वीराज चौहान, गवर्नमेंट कॉलेज अजमेर, आपसे हम कलाम हूँ। एमए फाइनल के पेपर 6 तनकीद व तहक़ीक़ में हम अपने ख़यालात का इजहार करते हैं। आज का मौजू ही तनकीद व तहक़ीक़ का रिश्ता हम ये पेश कर रहे हैं, सामने मुलाहिज़ा फरमाएं। तनकीद के माना मैं बार बार बता चुका हूँ, तहक़ीक़ के बारे में थोड़ी सी तफसील बयान करता हूँ। तहक़ीक़ के लिए अंग्रेज़ी में रिसर्च, हिंदी में शोध या अनुसंधान जैसे अल्फाज का इस्तेमाल होता है। आम तौर पर हमारे यहाँ ये रिवायत है कि जब हमारे तलबा अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन की तालीम को पाया तकमील पर पहुँचा देते हैं तो वह एमफिल पीएचडी जैसे असनाद के लिए बाकायदा किसी यूनिवर्सिटी में किसी उस्ताद की निगरानी में रजिस्ट्रेशन कराकर तहक़ीक़ का काम करते हैं। ये तो हुई जामियाती तहक़ीक़ या सनदी तहक़ीक़ जो डिग्रीज़ के लिए की जाती है। दूसरी तरफ कुछ लोग वो हैं जो यूनिवर्सिटीज़ या किसी कॉलेज से वाबस्ता नहीं, लेकिन ज़ाती तौर पर ऐसा तहक़ीक़ी कारनामा अंजाम देकर जाते हैं जिसकी मिसालें बायद व शायद ही मिलती हैं। वो लोग किसी कॉलेज यूनिवर्सिटी में ना तो उस्ताद होते हैं ना वहाँ के रिसर्च स्कॉलर, लेकिन तहक़ीक़ का हक़ इस तरह से अदा करते हैं कि देखने और सुनने वाले अश अश करके रह जाते। महमूद शीरानी साहब का तो हम एक लेक्चर में जिक्र कर चुके हैं, लेकिन वो प्रोफेसर थे। उनसे क़ताई नज़र मालिक राम साहब माहिर गालिबिया, कालिदास गुप्ता रज़ा ये भी माहिर गालिबिया, ज्ञानचंद जैन साहब का जिक्र यहाँ इसलिए कर रहा हूँ कि वो प्रोफेसर तो थे लेकिन तहक़ीक़ पे बहुत अच्छा काम उन्होंने। इसी तरह से रशीद हसन खां दरस निज़ामी की तालीम हासिल की थी जनाब, इससे ज़्यादा नहीं पढ़े, मदरसों की तालीम वाले शख्स, और आज एक एक किताब ऐसी है उनकी कि एक एक किताब पे डिलीट मिल जाए। बड़े बड़े असातिज़ा यूनिवर्सिटीज़ के जो अपने आप को एमेरिटस प्रोफेसर कहते हैं वो भी पानी भरते हैं उनके सामने, इतना अच्छा काम करके गए वो। काजी अब्दुल वदूद, मौलाना इम्तियाज़ अली खां अर्शी, इन लोगों ने वाकई तहक़ीक़ की आबरू ऐसे लोगों से कायम है। तो मैंने ये बताया, एक जामियाती तहक़ीक़ जो यूनिवर्सिटीज़ में होती है, एक आज़ादाना तौर पर खालिस इल्मी और अदबी खिदमात की अंजाम दही के पेश नज़र या उस नज़रिए को मलहूज़ रखते हुए की जाती है। और मैं ईमानदारी से बात कहूँगा, यूनिवर्सिटीज़ की तहक़ीक़ उनके सामने कोई वैल्यू नहीं रखती, क्योंकि हमारा मकसद ज़्यादातर का क्या होता है, डिग्री मिल जाए, नौकरी मिल जाए, प्रमोशन हो जाए। और वो लोग ना तो उनको डिग्री चाहिए, ना कोई प्रमोशन चाहिए, ना उनको कोई प्रोफेसर बनना है, ना कोई उनको आला ओहदा हासिल करना है। उनका मकसद ये होता है कि हम ऐसी तहक़ीक़, ऐसा काम करके जाएं कि आने वाली नस्लें याद करें। ये जिनके मैंने नाम लिया, कालिदास गुप्ता रज़ा, मालिक राम, रशीद हसन खां, काजी अब्दुल वदूद, मौलाना इम्तियाज़ अली खां अर्शी, और ऐसे कई नाम हैं। बहुत से नाम ऐसे लूँगा तो लोग ये कहेंगे नहीं ये तो प्रोफेसर थे। प्रोफेसरों ने भी बहुत अच्छा काम किया है। मोहिउद्दीन क़ादरी ज़ोर, मसूद हुसैन खां, मसूद हसन रिजवी अदीब, प्रोफेसर मोहम्मद हसन, प्रोफेसर मुख्तारुद्दीन अहमद आरजू, ये लोग, प्रोफेसर तनवीर अहमद अलवी, प्रोफेसर के ओहदे पर रहने वाले, प्रोफेसर तो ना थे वो लेकिन मुदर्रिस थे, ऐसे भी हैं। मौलवी महेश प्रसाद बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से वाबस्ता रहे। प्रोफेसर हुकुमचंद नैयर, ये भी BHU से वाबस्ता रहे। इन लोगों ने काम किए हैं, बहुत अच्छा काम किया। प्रोफेसर गोपीचंद नारायण जिंदा हैं, आज भी काम कर रहे हैं। और प्रोफेसर महमूद इलाही, इन लोगों ने तहक़ीक़
خود بھی اچھی کی اور اپنے طلباء یا اپنے ریسرچ اسکالر کو بھی اچھا کام کروایا۔ اب یہ ہے کہ تنقید اور تحقیق کا رشتہ کیا ہے؟ کرٹیسزم اینڈ ریسرچ کے بیچ میں کیا ریلیشن ہے؟ اس ریلیشن کو سمجھنا۔ مثال کے طور پر کچھ لوگ کہتے ہیں تنقید اولیت کا درجہ رکھتی ہے، کچھ کہتے ہیں تحقیق اولیت کا درجہ رکھتی ہے، لیکن کچھ صاحب نظر یہ کہتے ہیں کہ نہیں، تخلیق، کرتی، کریشن وہ اولیت کا درجہ رکھتا ہے۔ اگر کریشن نہیں ہوگا تو کس کی تنقید کرو گے؟ کس کی تحقیق کرو گے؟ کیا بنا بنیاد کی عمارت کھڑی کرو گے؟ تو ہم تحقیق، تخلیق اور تنقید کے حوالے سے اپنی بات کہنا چاہتے ہیں۔ تحقیق کے لیے قاضی عبدالودود نے بہترین بات کہی ہے، تحقیق ایک صبر آزما فن ہے۔ کیا بات کہی ہے! میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بار اطلاع تھے قاضی عبدالودود، لیکن ویسی ہی جرا وہ بحث کرتے تھے اپنی کتابوں میں۔ عیارستان، اشتر و سوزن، یہ کتابیں پڑھی آپ نے، دریا بہا دیا کرتے تھے علم و ادب کے۔ رشید حسن خان صاحب یہ کتاب کو انہوں نے جو ایڈٹ کیا ہے وہ ترتیب ہے، ترتیب متن، اور کہا جاتا ہے ترتیب متن تحقیق سے بھی آگے کی منزل ہے۔ کسی کتاب کو ایڈٹ کرنا جگر گردے کا کام ہے۔ مثال کے طور پر آپ کو دیوان غالب کی ترتیب و تدوین کا کام کرنا ہے تو غالب کے کلام کے تمام نسخے آپ کے مطبوع و غیر مطبوع آپ کے سامنے نہیں ہوں گے تو آپ تحقیق کا حق ادا نہیں کر سکتے۔ اسی لیے مالک رام صاحب نے کہا تھا کہ اگر میرے بس میں ہو، میرے اختیار میں ہو تو 10 سال کے لیے یونیورسٹیز میں پی ایچ ڈی پر روک لگا دوں۔ وہ کہتے تھے کہ جس قسم کا غیر معیاری کام ہو رہا ہے، لیکن پھر بھی اب جو دور ہے وہ ایک طرح سے اچھا ہے۔ یو جی سی نے ایک بہت اچھا کام کیا۔ یو جی سی نے ایک ایسا سافٹ ویئر لانچ کیا ہے جو یہ بتا دے گا کہ کتنا % آپ نے کس کتاب سے لیا ہے یا کہاں سے آپ نے اٹھایا۔ تو یہ ٹھیک ہے، یہ دور آج مالک رام صاحب زندہ نہیں ہے، لیکن یہ بات انہوں نے تقریباً 40-50 سال پہلے کہی تھی۔ ہو سکتا ہے آج وہ زندہ ہوتے تو یو جی سی کے اس قدم کو مستحسن قرار دیتے، اس کو اپریشیٹ کرتے۔ تنقید، تحقیق اور تخلیق ان کا ایسا ہی ساتھ ہے جیسے روح اور جسم کا، چولی اور دامن کا، اور یہ ایک دوسرے سے شیر و شکر کی طرح ملیں۔ شیر کہتے ہیں دودھ کو، شکر مانے شوگر۔ اگر دودھ میں شکر ملا کے گھوٹ دی جائے تو کیا آپ دودھ اور شکر کو الگ کر سکتے ہیں؟ مشکل کام۔ اسی طرح سے تنقید، تحقیق و تخلیق ایک دوسرے سے مربوط ہیں، ایک دوسرے سے منسلک ہیں، جس کو ہم چاہ کر بھی دور نہیں کر سکتے۔ شکریہ۔